और खबरन शुरुआत करो अच बज खबर से नौपुरा केरी मंज मिले पुलिस अख बड़ कार्रवाई। दरअसल ये कार्रवाई आमज कर दहशतगर्दन खिलाफ मुहासरस दौरान आव अख दहशतगर्द चलनच कोशिश करान ताहम पुलिसन कोर सह वक्तस पे गिरफ्तार। मन कि यह दहशतगर्द अकिस टारगेट किलिंग हिंद मनसूबह बनावान ताहम यह कोर पुलिसन बर वक्तस पे गिरफ्तार। दहशतगर्द सज पहचान आमज कर मोहम्मद सादिक लॉन। अम सद कब्ज मज आय पाकिस्तानी पिस्तौल अख मैगजीन तो 3 राउंड बरामद करना। यपर आरसपुरा सेक्टरस मज कोर अख पाकिस्तानी शख्सन सरहद अबूर करनच कोशिश ताहम BSF जवानों बनो पाकिस्तानी दरअंदाज सज यह कोशिश नाकाम तो आव सह गिरफ्तार करना। अत सिलसिलस मज तहकीकात जारी। कशीर मज गरीब लुकन घरन जमीन दिन किस फैसलस पेट मुखालिफत जारी करने। PTP सदर महबूबा मुफ्ती तो कोर LG इंतजामिया किस यथ फैसलस पे मुखालिफत। यथ मज LG इंतजामियन वोनमुत कि गरीब लुकन ई जमीन तो घर दिन तिमो तुल LG इंतजामिया संदिस फैसलस पे सवाल। महबूबा मुफ्ती वोन प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कि जम्मू कश्मीरस मंज ग्रीन बेल्ट पे गंद बस्ती बनावनच कोशिश तो तिमो वोन कि जम्मू कश्मीर मान माले गनीमत। 21 में उसके मुताबिक जम्मू कश्मीर में टोटल जो बेघर लोग हैं उनकी तादाद है 19,047 यानी 19,047 टोटल है, जिसमें 10,848 अर्बन में है और 8,199 रूरल में है। अगर कुल 19,000, ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, ये तो पार्लियामेंट में ये बात हुई है। पार्लियामेंट में एक सवाल का जवाब में ये बताया गया है 2021 में कि जम्मू कश्मीर में बेघर लोगों की कुल तादाद 19,047 है। तो जब लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब कहते हैं कि 2 लाख लोगों को हम जमीन देना चाहते हैं, घर देना चाहते हैं, जिसमें 1,45,000 को ऑलरेडी सैंक्शन कर चुके हैं, इसका मतलब है कि 2 लाख को अगर एक फैमिली में 5 लोग ही हैं तो ये 10 लाख हो जाते हैं। जम्मू कश्मीर को 370 के बाद इस तरह ट्रीट किया जा रहा है जैसे वो माले गनीमत होता है। पुराने जमाने में जब जंगें होती थी तो उसके बाद जो भी वहां होता था जमीन जायदाद, यहां तक कि लोग उसको माली गनीमत समझ के आपस में बांटते थे। बिल्कुल 370 को खत्म करने के बाद, 370 के हमले के बाद ये जम्मू कश्मीर की जो हमारी जमीन है, हमारी नौकरियां हैं, हमारे रिसोर्सेज हैं, जो कुछ भी है उसको माली गनीमत समझ के एक हिसाब से लूट मची हुई है। तो इसमें मैं ये कहना चाहती हूँ कि पूरे मुल्क के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर जम्मू कश्मीर एक ग्रीन बेल्ट है, तो ये उसको स्लम में कन्वर्ट करना चाहते हैं। कोशिश तो होनी चाहिए थी कि जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं, जो यहाँ के स्टेट सब्जेक्ट हैं, उनकी लाइफ को बेहतर बनाया जाए। तो बाहर से इन्वेस्टमेंट इंपोर्ट करते करते ये पॉवर्टी और स्लम्स इंपोर्ट करना चाहते हैं जम्मू कश्मीर में। BJP सीनियर लीडर कोविंदर गुप्ता कोर महबूबा मुफ्ती हिंदिस बयानस पे पन रद्द अमल जाहिर। तिमो वोन कि अगर महबूबा मुफ्ती अवामस मज गसे तो तिमन गसे अमि चीज जानकारी कि जम्मू कश्मीरस मज वारिया खानदान जमीन निश महरूम। जानना चाहें कि महबूबा मुफ्ती ने आज एक बयान दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये कहा कि जो लैंडलेस लोगों को जमीन दी जा रही है, जो सरकार ने फैसला किया, उसके बारे में उन्होंने ये कहा कि ये तो गरीबी को यहाँ इंपोर्ट करने जा रहे हैं, जम्मू कश्मीर को स्लम बनाने जा रहे हैं, जो बाहर से लोग लाएंगे। कभी लोगों के बीच में गई हो तो पता हो, यहाँ आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास जमीन नहीं है। बाकी कोई भी व्यक्ति हिंदुस्तान का आकर के यहाँ रह सकता है, इनको तकलीफ क्यों होती है? इस प्रकार की थ्रेटनिंग करना अच्छी बात नहीं है। पहले भी कहती थी यहाँ खून की नदियां बह जाएंगी। हिंदुस्तान सभी का है, कोई अगर बाहर से भी आना चाहे तो उसको कोई यहाँ पर मना नहीं है। बाकी सरकार की नीति है, ये उन लोगों को वंचित रखना चाहती है जिन लोगों को इस योजना का लाभ मिलेगा। तो उनका ये भी कहना है कि जम्मू कश्मीर को एक जेल बना दिया गया है, जितने ज्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस हैं कि जम्मू कश्मीर ऐसे जेल लग रहा है आजकल। देखिए, आज यहाँ पर शांति व्यवस्था अगर आई है तो उसमें सुरक्षा बलों का एक बहुत बड़ा रोल है। पिछले दिनों रक्षा मंत्री राजनाथ जी आए थे, जल्द ही यहाँ से अफसपा
जो है हटाया जाएगा। तो आज अगर उनके बलिदानों से यहाँ पर जम्मू की स्थिति सुधरी है तो इनको तकलीफ क्यों हो रही है? असल में ये चाहते हैं कि यहाँ पर मिलिटेंसी का माहौल हो, रेडिकलाइजेशन हो, और आज इनकी जो राजनीतिक दुकानदारी जिसके साथ चलती थी आज वो बंद है। ات खबर पे सन नुमाइंद परवेज भट्ट असितन जुड़ेमत। परवेज वन तो गो यथो बोजन तह निश एलजी मनोज सिन्हा यह बयान दितमुत यम गरीब गुरबात मज तिमन यी जमीन दिन तह निश जानो स्टेटमेंट दितमुत तमिच तफसील। बिल्कुल इंशा ये 3 जुलाई LG मनोज सिन्हा ये राजभवन मज प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐलान कोर कि यम बेघर बे गरीब तिमन 5 मलर जमीन दिन फ्री ऑफ कॉस्ट ताकि तिम हेकन पन मकान तिमन पे बनवित। तन पे वोत अत मौजूस पे बड़ बयानबाजी गई तन पे जारी। वो गोडे जम के लीडर खास तौर PDP लीडर जमिस मज तिमो कर पन्ने बरहमी हुंद इजहार अत मज कि यह साजिश ये डेमोग्राफी जम्मू कश्मीर चेंज कर गवर्नमेंट इराद कि निबर पे अनन निबरमें लूकन तिमन बसावन ये PDP लीडर जम्मुक गुप्ता तम सुंद ट्वीट आव यह गोडे पे तिमो कर न्यूज 18 सत कत पत। बहरहाल अम पे कोर NCN अत मजम्मत तो आज PDP सदर महबूबा मुफ्ती कोर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस मज खुल अटैक LG सरकार से तिमन पे कोर खुल अटैक। तुंद वन यह कि वजह इसके कि निबर पे तारन इन्वेस्टमेंट या बदल बाकी चीज तारन इंडस्ट्रीज तारन यम निबर पे जुगी झोपड़ी तारान स्लम्स वर्ड तमो यूज कोर जुगी झोपड़ी योर यहां तारन। तुंद वन तो यह कि सरकार कर क्लियर कि बेनिफिशरीज कम अगर हसा 19,000 ये होमलेस तो 1,99,000 बेनिफिशरीज कम बाकी बेनिफिशरीज अगर यम कम इंशा ये वन जरूरी कि 27,100 नफरन ऑलरेडी ये PM आवास योजना स्टार्ट कर ऐलान कोर 27,100 नफरन ऑलरेडी ये 5 मलर लैंड दितमुत तिम होमलेस तिम तो तिम कोर्मुत कि लैंड फराहम। मगर अगर पोलिटिकल रिएक्शन हज कत करो पोलिटिकल अफरा तफरी सह लगातार वुचन अत पे रात NC लीडर या PDP लीडर तिमो कर अत पे पन्ने बरहमी हुंद इजहार आज पूरे मुद्दस पे हर सू वुचान कि तमाम यम सियासी लीडरान तिम अत मुतलिक पन रद्द अमल दिवान। लेकिन ये यह वन ज्यादा जरूरी कि कह वक्त ब्रोह वुच इंतजामिया हिंद जानब एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव गई स्टार्ट तथ मज कह मुतासर अशखास तिम यमो नफरो दावो कोर कि अस निश युति जमीन लेकिन फिर भी कोरुक अत ड्राइवस दौरान न्यूक जमीन। बहरहाल यह वनस सान वक्त मौजू कहें अत पे करो कत मगर यथो जान कि आम लुकन हुंद क्या अत पे रद्द अमल। अब बिल्कुल इंशा अगर आम लुकन हज कत करो आम लुक वन अत पे रिएक्ट करान क्या फिलहाल रद्द अमल ब्रोह कुन वुचन सह सिर्फ पोलिटिकल पार्टीज वुचन आम लुक दपान कि अगर गरीबस ये लोकल गरीब अगर तमिस मकान ये दिन तमिस 5 मलर जमीन ये दिन तथ मज एतराज तथ मज हर्ज अगर तमिस गरीबस मकान तथ पे बन। मगर सियासी लीडरान तिम बार बार यह सवाल उठावान कि निबर पे गसन लुक तरन तो तिमन गि लैंड अलॉट कर 5 मलर बकौल PDP सदर महबूबा मुफ्ती निबर पे तारान जुगी झोपड़ी वालन योर ग्रीन बेल्ट एरिया ये बनाव स्लम वो तमो आज पे प्रेस कॉन्फ्रेंस मज कि कन्वर्ट इनटू स्लम तो डेमोग्राफी गि चेंज तो मेजॉरिटी कम्युनिटी सह बन माइनॉरिटी कम्युनिटी क्या खदशात कर तमो पन्निस प्रेस कॉन्फ्रेंस मज जाहिर। बहरहाल यह अम कुस्मुक मौजू अत पे मजीद इन वाले दिन इन अत पे बे बयान वन नेशनल कॉन्फ्रेंस कि सीनियर लीडर्स तिम पन रद्द अमल अत पे वन तिम कर अत पे पन रिएक्शन बोड़ मुद यह खाली सियासी पार्टियन खतर यह बोड़ मुद बल्कि यह आम लुकन खतर आम लुकन हिंद कंसर्न सह जान ज्यादा जरूरी चूंकि जम्मू कश्मीर आवाम तिम हमेशा रूदमत अमन पसंद बाकी यम चीजन मुखालफत
ملکس مز گژھان تم ہر کن جائے وچھنے کیازکہ ہمیشہ چھن ہر کن جائے چھن ہر اخ ایکول چیز وچھنے کہین تو اتار چڑھاؤ ہر کن جائے اور یتھے کن جموں کشمیر سیاست تات مز اتار چڑھاؤ وچھنے بہرحال یہ تو ون وچھن موقع کہ ین ولس وقتس مز انتظامیہ سہ کت کن دی ات شیپ چونکہ ات مز اگر یم عام لوک آسن عام مطلب ایکٹیوسٹز آسن تم تہ نین ات مز پن باغ کیازکہ تہند تہ حق بنان کہ جموں کشمیر زمین تت پہ حقن جموں کشمیر لکن ہندن مگر پھر بھی اس انتظامیہ کھانا فیصلہ نی سہ نی سوچت تو سمجھت ہی بہرحال تہد واریاہ زیادہ شکریہ تمام تر تفصیلن خاطر تو ناظرین خبرن ہند سلسلہ روز جاری مگر یتھ رٹو اس اخ لکٹ وقف بریک پتہ تہد سٹھائی استقبال بی ون ترو بیس بجہ خبر پہ نظر بی جے پی قومی صدر جے پی نڈاہن کور 7 جولائی نئی دلی مز اخ میٹنگ طلب ات میٹنگ مز جموں کشمیر بی جے پی سینئر لیڈر تو طلب کرنے آمت ات اجلاسس مز کرنے میونسپل پنچایت انتخابس پہ حکمت عملی پہ اخ تبادلہ خیال ات میٹنگ مز کرنے آمت بی جے پی جموں کشمیر انچارج ترن چک مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ بی جے پی جموں کشمیر صدر روندر رائنا جنرل سیکرٹری اشوک کال رکن پارلیمنٹ جگل کشور شرما سند علاوہ لداخ رکن پارلیمان جمیانگ سرنگ نمگیال لداخ پارٹی صدر پونچوک سٹینزن تہ ات میٹنگ مز شرکت کرنے راجوری تھانہ منڈی مز آو اخ سڑک حادثہ پیش ات حادثس مز گئی 4 مسافر جان بحق یل زن 8 گئی شدید طور پر زخمی ونہ کہ یہ مسافر گاڑی گئی واریاہ زیادہ بون یہ گئی اکس کھائی مز گاڑی مز ٲسمٕتۍ سوار 12 نفر اور یل زن 3 ہز موقع پہ موت سپزمژ یل زن ات حادثس پہ کور LG منوج سنہن تہ ٹویٹن تمو کور ات حادثس پہ پنہ دکھک اظہار تو متاثرن خاندانن ست کورک پن اظہار ہمدردی سری نگرس مز کور آز پولیسن آز اکس عصمت ریزی ہندس الزامس مز اخ 22 وُہُر نوجوان گرفتار سن پہچان برزولا روزن ول سن فیروز احمد طورس پہ گمز پولیسن کور اخ مقدمہ درجن تو ون یہ تفتیش جاری ات خبر پہ سن نمائندہ سروش کفیل اس جڑے سروش واریاہ دکھچ خبر یہ بیل یہ اکس شرمی ہز تہ تہ نش یژھو زان امچ پور تفصیل بالکل بالکل انشاء ات کن تم ونان سرپرائزنگ یہ جائے یت تصور تیس ام ٹائپک کرائم گھنک آز وچو تھی یہ کرائم ریٹ ونکین رائزس پہ اگر تھی یم کیسچ کت کرو بہ ونو تو اس لڑکہ یہ لگ بھگ 22 وہر اس لڑکی امس زبردستی کرنا آمت یہ امس ریلیٹو یس لگ بھگ 10 ورش تم مزید پاو بہ ٹھس کہ اگر تہ یاد آسو کہ پتمہ ریت تہ وچمت پتمہ ریت تہ اخ یتھے حادثہ پیش آیا لڑکہ یم تم 2 لڑکہ تم حبکت لگن تو اخ لڑکی اس مایسومچ تم ست تم زبردستی کرم تو تم مزید اگر ونکین کت کرو اگر بہ ونو کہ ونکین یہ کرائم ریٹ اگینسٹ وومین سہ ونکین 15% تک ونکین اضافہ آمت کن نت کن جائے اگر کت کرو کلیکٹولی ایڈمنسٹریشن گئی ثی مگر یہ ریلیجس لیڈرس ان تہ پز برو کن ان تہ پز کھل پہ ات پہ کت کریں تو وچن کہ مسئلہ کیا جی سروش یہ ورتو کہ اس لڑکہ فیروز احمد آمت گرفتار کرنے کیا ون کہ انویسٹیگیشنس مز پولیس انیشل انویسٹیگیشن پولیسن کیا ون ات انیشل انویسٹیگیشن مز
بالکل انشا اس لڑکہ بہ ونو تمس ناو زید فیروز ایکچولی اس لڑکہ اولڈ برزُلُک روزن وول تو اس لڑکی امس رلیٹو پان ؤنۍ رشتہ دار بہ ونو تۄہہِ 12 ؤری یہ لڑکی ونکٮ۪ن حالانکہ أمۍ سٕنٛز آیڈنٹٹی سُہ چھَکھ نہٕ وٕنہِ رِویٖل کٔرمٕژ کینٛہہ تہٕ سُہ یی نہٕ کرنہٕ تہِ رِویٖل کینٛہہ تمہِ مٔزیٖد وَنو بہٕ تۄہہِ اِمِڈیٹلی ییٚلہِ أمۍ چھِ أمِس سۭتۍ زبردستی کٔرمٕژ یُس یہِ لڑکی چھِ أمۍ چھِ پنٛنٮ۪ن گرِکٮ۪ن ووٚنمُت اَتھ پٮ۪ٹھ چھُ واریاہ زیادٕ مسلہٕ بوٚڑ ووتمُت تہٕ تمہِ پتہٕ کیٛاہ چھِ یِمو کوٚرمُت یُس یہِ لڑکی ٲس یِہٕنٛز یِم پیرنٹس چھِ تِمو کٔر اکھ پُلیٖس کمپلینٹ صدر تھانس منٛز یُس یہِ لڑکہٕ چھِ یہِ کوٚرُکھ اِمِڈیٹلی نیب أمِس کٔرٕکھ کراس کوسچنِنگ تہٕ تتھ منٛز آو پتہ کرنہٕ کہِ یُس یہِ لڑکہٕ چھِ أمِس زبردستی کٔرمٕژ أمِس لڑکی سۭتۍ حالس یُس یہِ ؤنکٮ۪ن یُس یہِ لڑکہٕ چھِ یہِ چھِ صدر تھانس منٛز بنٛد اَمہِ مٔزیٖد کرائم ریٹس سہ واریاہ زیادٕ اُبریومُت واریاہ زیادٕ بڑیومُت أسۍ چھِ وٕچھان زِ کہِ یِم سٲنۍ محافظ چھِ محافظن منٛز چھِ سٲنۍ رشتہٕ دار تہِ یِوان مول موج یِوان بیٚنہِ بوے یِوان چاہے ماستٕر چھِ آسان مامتٕر چھِ آسان تِم تہِ چھِ اتھ محافظس لفظس منٛز اندر یِوان ییٚلہِ زن أسۍ چھِ وٕچھان زِ کہِ أکِس کورِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ یُس تٔمۍ سُنٛد ارد گرد اطرافس منٛز یِم تہِ رِلیٹِوز چھِ آسان یہِ چھِ تصوُر کران پنُن پانن بہٕ چھس سِکیور مےٚ چھِنہٕ وۄنۍ کُنہِ تہِ قٕسمٕچن کھوژنٕچ یا گھبراونٕچ ضروٗرت لیکن ییٚلہِ سٲنی محافظ اسہِ سۭتۍ یِم چیٖز یِم واقعہ دِن انجامن تیٚلہِ سٲنِس معاشرس منٛز یُس یِنہٕ وٲلۍ سٲنۍ پیٖڑی چھےٚ تِمن پٮ۪ٹھ کیٛاہ پیغام یی تیٚلہِ دِنہٕ یہِ تہِ چھُ اکھ معاشرس منٛز اکھ بوٚڑ سوال بالکل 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 صحیح چھُو تُہۍ وَنان بہٕ وَنو تۄہہِ کہِ أسۍ پاوو ییٚتٮ۪ن پنٛنہِ نظرِنہٕ نِتھ ژےٚ تۄہہِ آسیو یاد کہِ حالانکہِ 2 ہفتہٕ گٔے وٕنہِ ییٚتہِ اوس اکھ درسگاہ ییٚتہِ اکھ مولوی صٲب اوس قرآن شریٖف پرناوان تہٕ تور ٲس اکھ لڑکی گٔمٕژ تٔمۍ کٔر سۄ مالٮ۪س تمہِ ساتہٕ اوس یہِ واریاہ بوٚڑ کیس گوٚمُت اَسہِ اوس نِوٕز 18 تمہِ ساتہٕ یہِ رِپوٹ تہِ کوٚرمُت کہیں نہ کہیں بہٕ وَنو تۄہہِ کہیں نہ کہیں یُس اَسہِ چھِ اکھ کلیکٹِولی ایفٲٹ ہیوٚن کلیکٹِولی مطلب أسۍ ہٮ۪کو نہٕ صرف نِربر روٗزِتھ ییٚتہِ چھِ ایڈمِنسٹریشنہِ پٮ۪ٹھ یا ییٚتہِ کِنۍ یِم ریلِجس لیٖڈٲرٕس چھِ تِمن پٮ۪ٹھ چلو ٹھیٖک چھُ تِم کرن پنُن رول مگر بہٕ وَنہٕ کہیں نہ کہیں یُس یہِ بیسِک ایجوکیشن چھِ یہِ چھِ اَسہِ پننہِ گرِ پٮ۪ٹھ سٹارٹ کرٕنۍ اَسہِ چھِ پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہیٚچھناوُن کانسیپٹ کیاہ چھُ گُڈ ٹچ بیڈ ٹچ یُس أسۍ لۄکچار پٮ۪ٹھ چھِ ہیٚچھناوان سُہ کیاہ چھِ بیٚیہِ یِم یِتھۍ مسلہٕ چھِ یِمن پٮ۪ٹھ چھِ زیادٕ اوپنلی کتھ کرٕنۍ تاکہ یُس یہِ معاشرٕ چھُ ونکٮ۪ن اتھ وباہس بالکل سروج تۄہہِ ؤنِو ییٚتٮ۪تھ واریاہ زیادٕ اصل کتھ زِ کہِ یُس یہِ مُدٕ چھُ جنسی زیادتی ہُنٛد اتھ پٮ۪ٹھ اگر أسۍ اوپن ڈسکشن کرو پننٮ۪ن شُرٮ۪ن سۭتۍ پننٮ۪ن بڑٮ۪ن سۭتۍ پننٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن سۭتۍ شاید ما یہِ لۄکٹٮ۪ن بچن ما پیٚیہِ یہِ ژٮ۪تَتھ زِ کہِ گُڈ ٹچ کیاہ چھُ تہٕ بیڈ ٹچ کیاہ چھُ اکثر تو بیشتر چھِ أسۍ وٕچھان زِ کہِ جنسی زیادتی ہٕنٛدۍ یِم شِکار چھِ گژھان تِم چھِ واریاہ موسوٗم یِم نابالغ بچہِ چھِ آسان تِمے چھِ زیادٕ گژھان شِکارن کیازِ کہِ تِمن چھنہٕ آسان پاے کِہینۍ تہِ زِ کہِ اصل کیاہ چھُ تہٕ خراب کیاہ چھُ تِمن منٛز ییٚلہِ یہِ چیٖزن یہِ ایجوکیشن دِنٕچ چھِ واریاہ زیادٕ ضروٗرت کیازِ کہِ معاشرٕ یِتھ کٔنۍ وٕنکیٚنس پکان چھُ یتھ دور دوٗپس منٛز وٕنکیٚنس نیران چھُ سون معاشرٕ یتھ وٕنکیٚنس رنٛگ روٗپ اختیار چھُ کران سون معاشرٕ تتھ معاشرس منٛز چھِ یہِ واریاہ ضروٗری سپدان زِ کہِ اَسہِ پزِ اتھ سیکچُول یُس ایجوکیشن چھِ سۄ چھےٚ سٲنِس معاشرس منٛز واریاہ زیادٕ ضروٗری اگر سٲنِس معاشرس منٛز سیکچُول ایجوکیشن گژھِ اوپن ڈسکشن گژھن لۄکٹٮ۪ن سۭتۍ بڑٮ۪ن سۭتۍ شاید یہِ اَمہِ یِم واقع یِم حٲدثہٕ چھِ یِم گژھن واریاہ زیادٕ کم اور بیٚیہِ سانٮ۪ن بچن یُس ذہنی اکھ نشو نما تتھ منٛز گژھِ اکھ اضافہٕ تِہنٛزِ نالیج منٛز گژھِ اضافہٕ یِتھ کٔنۍ ٲسۍ تُہۍ ٲسِو ونان زِ کہِ امہِ برونٛہہ تہِ گوٚو اکھ کیس سۄ تہِ ٲس اکھ نابالغ لڑکی تٔمِس تہِ کوٚر رشتہٕ دارن مولٮ۪سٹ یا امہِ برونٛہہ وٕچھ اَسہِ کینٛہہ تِم تہِ کینٛہہ نفرن یِم پنٕنۍ مٲلۍ ٲسۍ پنٕنۍ کوٗر کٔرمٕژ جنسی زیادتی ہٕنٛزن شِکار یا اڑیو بایو ٲسۍ پننہِ بیٚنہِ تہِ بنایمژ پننہِ جنسی زیادتی ہٕنٛز شِکار بہرحال کٔشیٖرِ منٛز چھُ امیُک ریشو واریاہ زیادٕ کم لیکن پھر بھی یِتھ کٔنۍ أسۍ وٕچھان چھِ کہِ أزکِس وقتس منٛز چھِ وۄنۍ امیُک ریشو تہِ واریاہ زیادٕ بڑان بہرحال سانہِ ڈسکشنُک مقصد اوس یِتُے زِ کہِ سیکچُول ایجوکیشنہِ ہٕنٛز چھِ واریاہ زیادٕ ضروٗری سٲنِس معاشرس منٛز اگر أسۍ سیکچُول ایجوکیشن ڈسکشنز اوپن کرو امہِ سۭتۍ واتہِ سٲنِس معاشرس منٛز امہِ چیٖزُک اکھ صحیح پیغام تہٕ امیُک اکھ پازِٹِو میسیج گژھِ سانہِ سوسایٹی منٛز بہرحال سروج واریاہ زیادٕ شُکریہ تمام تر تفصیلن خٲطرٕ برونٛہہ کُن پکو مُلکس منٛز سِکن ہُنٛد 6یِم گُروٗ ہر گوبِند جیُن گُروٗ پوٗرب آو مناونہٕ سری نگرس کِس ریناواری منٛز واقع گُردوارہس منٛز آو عقیدت و احترام سان یہِ گُروٗ پوٗرب مناونہٕ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ کوٚر سِکھ برادری ہٕنٛدیو عقیدت و احترام سان ٲسۍ تِم تتہِ اتھ گُردوارہس منٛز موجوٗد چھٹی پادشاہی گُردوارس منٛز آو اتھ سلسلس منٛز خصوٗصی انتظامات تہِ کرنہٕ کا یہ محترم کہ ہمارا چھٹا گرو ہرگوبند صاحب جی ادھر آئے ہیں
क्योंकि उस वक्त इस इधर बहुत ही लोगों को तकलीफ थी, पानी नहीं मिल रहा था, कुछ नहीं मिल रहा था। तो जब वो आए उन्होंने इंद्र ने सब लोगों की प्यास बुझाई और उन्होंने नेजा अपना खोदा, इधर खून निकाला गुरुद्वारे में। इसलिए उनका आज जन्मदिन है, इसलिए सारी संगत आज इधर आ गई। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। पहले तो आप लख लख बधाई होवे बड़े दिन दी। सानू बड़ा दिन बड़ा चंगा लगता है। हर साल असीं मनाते रहने इत्थे असीं सेवा भी करते हैं बीबियां लंगर हाल विच ते चढ़दी कला करे। वाहिगुरू जी खालसा ते वाहिगुरू जी फतेह। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਵਸ ਹੈ। ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਧੇਰਾ ਫੈਲ ਜਾਏ, ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਨਾਲ ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਫੁੱਟ ਜਾਏ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉਨਵਾਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣਾ सेवा का जोड़ा फल है वो रख के दुनिया को सुधारते हैं तो बढ़ाते हैं। का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। आज मैं पूरी दुनिया, पूरी आलम को गुरु हरगोबिंद साहब जी के प्रकाश दिवस की लाख लाख बधाई देता हूँ। गुरु हरगोबिंद साहब जी जो बचपन से लेके जुल्म के खिलाफ लड़े, उन्होंने बोला कि जुल्म न किसी पे करो और न जुल्म को होने दो। जुल्म को सहना भी पाप है और किसी पे करना भी पाप है। गुरु जी ने 4 जंगें लड़ी, उस वक्त के कुरान के खिलाफ चारों की चारों उन्होंने जीती और उन्होंने सबको ये पैगाम दिया कि जितना हो सके आपस में प्यार बांटो, किसी के साथ जुल्म जबर मत करो। आज का जो दिन है, जो गुरु नानक पातशाह की 6वीं जोत गुरु हरगोबिंद साहब का प्रकाश उत्सव है, 428वां प्रकाश उत्सव। गुरु हरगोबिंद पातशाह ने जो इकसारता का पैगाम दिया था, अवल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजा कौन। गुरु नानक पातशाह के जो संकल्प था उसको तोड़या था। जो तो प्रेम खेलन का चाहो, सिरता तली गली मेरी आओ, इतमारक पैर तरी जाए, सिर दी जाए, काना की जाए। पैगाम था कि ये प्यार का पैगाम है, हम इकसारता से कायम करें, इंसानियत को पाको संभाले और मेरी पीढ़ी के संकल्प को जो 2 तलवारें पहनी थी वो एक इंसानियत के पाक के लिए पहनी थी और धर्म को मतलब कि एक अदारे में रख के उसको खुला इंसानियत का, जात मानस की जात सब एक है पहचानों का पैगाम दिया था। तो आज के दिन जो जम्मू कश्मीर की संगतें जो आज के दिन प्रकाश उत्सव मना रही हैं, जहाँ रैनावाड़ी में कीर्तनी सिंह जो हमारे बाहर से भी आए हैं, यहाँ के जो भी पीर साहब वो भी कीर्तन करेंगे, प्रचारक भी बाहर से आएंगे, दिल्ली से भी आए हुए संगतें हूँ माँ के आ रही है। 3 दिन से लगातार संगतें जो अपना सेवा का रुख उस गुरु नानक के पैगाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुँचाने का यत्न कर रही है। बारामूला पुलिसन कोर उडी मज कनाल्स अरजी हिंद भंग तबा पुलिसन कोर यह कार्रवाई SHO PS उडी इंस्पेक्टर मोहम्मद शफी हिंदस क़यादत मज अथ दौरान महकमा रेवेन्यू, महकमा एक्साइज, महकमा ज़रात एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट शेख तो मौजूद अस सिलसिलस मज कोर अवामन पुलिसुक शुक्रिया अदा। जम्मू कश्मीरस मंच GST वसूली मंज 58% इजाफा करना आमुतन। कशीर मंज इजाफा वारिया ज़्यादा करना आमुतन, ये वजह से लोकन मज वारिया ज़्यादा तशवीश। कमिश्नर स्टेट टैक्सेस डिपार्टमेंट डॉक्टर रमशी सिंगन वोनमुत कि कोविडस दौरान GST वसूल मुतासर गमन, लेकिन वन कि अत मज वन रफ्तार ते आमज गसन, ये वजह से तिमन वारिया ज़्यादा खुशी। साल जैसे GST का करीब 300 जो है मासिक हमारा एक एवरेज 300 करोड़ मासिक एवरेज बनता था। पिछले साल का यदि आप डेटा देखेंगे तो जो मासिक है मंथली जो औसत GST का कलेक्शन है वो चला गया 600 करोड़ के ऊपर और आज की तारीख में यदि आप देखेंगे तो करीब 700 करोड़ जो है हमारा वो एक एवरेज जो है वो चल रहा है। तो प्रोग्रेसिवली जो कोविड के पीरियड में जो इकोनॉमी इफेक्ट हुई थी और देखी गई कि वो उसका ग्रोथ जो है अब वो बहुत वो सही प्रमाण पे दिख रहा है, क्योंकि टैक्स कलेक्शन जो होता है वो इकोनॉमिक ग्रोथ को ही दर्शाता है और साथ ही साथ जो है टैक्स सिस्टम कितना
रोबस्ट है उसको भी दर्शाता है। तो कोविड में ऐसा नहीं है कि सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर, बाकी सभी स्टेट्स जो है सब लोग अफेक्टेड हुए थे। तो अब जो पिछले कुछ दिनों में, कुछ महीनों में जो टैक्स ग्रोथ हमारा देखा जा रहा है, वह भी SGST कैश का डोमेस्टिक जो हम कलेक्ट करते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा वृद्धि आई है। तो वह एक पूरे डिपार्टमेंट के लिए नहीं, हमारे जितने भी बाकी जो टैक्स पेयर्स हैं और बाकी जितने भी इंडस्ट्री बॉडी हैं, जितने ट्रेड बॉडीज है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है। नाज़रीन कशिर खबरन मज फिलहाल योती हैं, मगर मजीद खबरन कर न्यूज़ 18 JKL